अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन के बारे में। ताज़ा तरीन सूरत हाल, एक अच्छी खबर है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी के बारे में एक नई रिपोर्ट जारी की गई है। इस वक्त सिचुएशन स्पेन नेशनलिटी की पास होने की क्या है, क्या प्रॉब्लम चल रही है, इस पे बात करेंगे। इमिग्रेशन एक और मुल्क देने के लिए तैयार हुआ है, उसके प्राइम मिनिस्टर ने एक अहम बयान जारी किया है यूरोपीय यूनियन में, इस पे बात करेंगे। उसके बाद आखिर में बात करूंगा कि 50 सेंट का यानी कि 50 पैनी का एक सिक्का जिसकी वैल्यू इस वक्त 10,000 पाउंड है, और ये सिक्का की ज्यादा पुराना भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो है वो 4 साल पुराना सिक्का है, जो कि काफी आसानी के साथ आपको मिल सकता है। इसके बारे में बात करूंगा और इसकी डिटेल प्रोवाइड करूंगा वीडियो के आखिर में। तो आपको आज लिंक्स कौन कौन से मिलेंगे। एक तो दोस्तों आपको लिंक मिल जाएगा ताज़ा तरीन स्पेन इमिग्रेशन से मतलब जो सूरत हाल है उसका, स्पेन नेशनलिटी के बारे में जो नई रिपोर्ट है उसका, इमिग्रेशन के लिए एक और मुल्क जो एग्री हो रहा है उसका, और आखिर में 50 पैनी का जो सिक्का है उसका। ये तीनों चारों लिंक आपको मिल जाएंगे नीचे डिस्क्रिप्शन में बिल तरतीब। जिस तरह न्यूज हैं इसी तरह आपको नीचे लिंक मिलेंगे। पहली न्यूज वाला पहला लिंक, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये चारों न्यूज के लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके जो है वो रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले जो बात करेंगे वो है स्पेन इमिग्रेशन ताज़ा तरीन सूरत हाल पे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम तमाम लोग वेट कर रहे हैं कि स्पेन इमिग्रेशन की जो अपडेट्स हैं वो कब आती हैं, क्योंकि नवंबर के पहले दूसरे हफ्ते में ये तमाम डिटेल्स आ जाएंगी। इस पे काफी तफसीली जो है वो न्यूज और इन्फॉर्मेशन जारी की गई है। पार्लियामेंट में कुछ ना कुछ होता रहता है, कुछ ना कुछ डिबेट्स होती रहती हैं, कुछ ना कुछ बातें सामने आती रहती हैं, जहां पे इमिग्रेशन मिनिस्टर, इसके साथ साथ सहूलियत सोशल और इमिग्रेशन के मिनिस्टर के अलावा बाकी जो मिनिस्टर्स हैं वो भी इस पे बहस करते हैं। आपको पता है कि पॉपुलर पार्टी को मनाने की कोशिश की जा रही है कि वो बड़ी अपोजिशन पार्टी है। इसके साथ साथ वोक्स अपनी कोशिश कर रही है कि पेपे पेसोई का साथ ना दे, और वो कोशिश कर रहे हैं कि इमिग्रेंट्स के खिलाफ कवानीन बनाई जाए। पेसोई कोशिश कर रही है कि इनकी फेवर में कवानीन बनाई जाए और प्लस इमिग्रेशन ओपन की जाए। तो इस तरह की सिचुएशन में कोई नई चीजें जो है वो सामने आती हैं। हुकूमत ने काफी एक अच्छी नई अनाउंसमेंट की है। उनका ये कहना है हमारा सबसे ज्यादा टारगेट जो है वो इलीगल इमिग्रेंट्स को लीगल करना है, और असाइलम सीकर्स जिनको एक अपॉर्चुनिटी मिली काम करने की, उन्होंने काम किया, टैक्स यहाँ पे किया, चाहे अतनोमो के जरिए या काम करने के जरिए, लेकिन दोबारा से उनका असाइलम रिजेक्ट हो गया और दोबारा से वो इलीगल हो गए। उनके लिए हम नए कवानीन लेके आ रहे हैं। फैमिली वीजे से रिलेटेड नए कवानीन आ रहे हैं। इसके साथ साथ वर्क परमिट से रिलेटेड नए कवानीन आ रहे हैं। काफी अच्छे अच्छे कवानीन आ रहे हैं जिससे काफी ज्यादा जो है वो इलीगल इमिग्रेंट्स को स्पेशली फायदा होगा। इसके साथ साथ हुकूमत ने जो नई स्टेटमेंट दी है वो ये दी है कि हम नवंबर 2024 के मिड तक जो है ये तमाम चीजों को फाइनल करके जो मिनिस्टर्स की कबीना है वहां पे फाइनली दस्तखत के लिए पास करने के लिए भेज देंगे। ये याद रखें कि पार्लियामेंट में बिल ऑलरेडी पास हो चुका है कि इलीगल इमिग्रेंट्स को लीगल किया जाए। आपको पता होगा कि एक पटिशन दस्तखत हुए, उसके बाद एक लंबे प्रोसेस के बाद पार्लियामेंट में गया, पार्लियामेंट ने इस पे बहस की और बड़ी तादाद में वोटों से ये पास हुई। सिर्फ जो है वो वोक्स ने इसकी मुखालफत की थी, बाकी तमाम पार्टियों ने इसकी फेवर की थी। तो उसके बाद उस पर काम चलते चलते अब जो है वो मिनिस्टर्स की कबीना तक पहुंच चुका है। मिनिस्टर्स की कबीना जैसे इस पे दस्तखत करती है तो उसके बाद जो है ये बाकायदा तौर पे अनाउंसमेंट हो जाएगा कि कब इमिग्रेशन ओपन हो रही है। पहली मरतबा ऐसा हुआ कि हुकूमत ने खुल के बात की है कि इमिग्रेशन ओपन भी करने जा रही है हुकूमत। इसके साथ साथ नए इमिग्रेशन के कवानीन में नई आसानियां लेके आ रही है, और साथ ये भी पहली मरतबा मेंशन किया कि किन लोगों को ज्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी। यहाँ पे ये आपको बताता चलूं कि वो लोग जो यहाँ पे कभी पहले लीगल थे लेकिन दोबारा इलीगल हो गए, उनको किसी न किसी तरह कंपनसेट किया जाएगा, उनको लीगल करने के लिए नए मौके दिए जाएंगे। अरेगुस के कवानीन में हो सकता है कि मजीद आसानियां आएं और इमिग्रेशन एक खास मुद्दत के लोगों के लिए ओपन की जाए। ये तमाम नए प्लान हैं जो हुकूमत अनकरीब अनाउंसमेंट कर देगी, और इसकी रोशनी में आने वाले वक्त में हुकूमत काफी ज्यादा जो है वो फायदा उठाना चाहती है। आपको मैंने पहले बताया था कि इस वक्त आईएमएफ की रिपोर्ट के मुताबिक स्पेन की जो इकोनॉमी है वो दुनिया की बेस्ट इकोनॉमी ग्रोइंग जा रही है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है कि अगर हम इस वक्त इमिग्रेशन ओपन कर देते हैं
تو ہمارے ملک کی اکانومی کو موٹر لگ جائے گی۔ انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ لفظ استعمال کیے ہیں پارلیمنٹ میں کہ ہماری جو اکانومی ہے وہ بوسٹ کرے گی، اس وجہ سے امیگریشن اوپن کرنا ہمارے اپنے حق میں ہے، ہمارے اپنی اکانومی کے فیور میں ہے۔ تو اس تمام چیزوں کو دیکھ کے ان قریب جو ہے بہت اچھی نیوز آئے گی۔ جو فی الحال نیوز میں آپ کو دے رہا ہوں، جو باتیں کر رہا ہوں، اس کا لنک نمبر 1 نیچے موجود ہے، وہاں پہ کلک کریں گے تو تمام انفارمیشن آپ کو وہاں پہ مل جائے گی۔ اب دوستو بات کرتے ہیں تھوڑی سی بیڈ نیوز کی۔ اسپین نیشنلٹی کا جو کیسز کا پاس ہونا ہے، اگر وہ کمپیئر کیا جائے 2023 کے ساتھ تو وہ آدھے سے بھی کم ہے۔ یعنی کہ اگر پہلے مہینے میں جو ہے کسی بھی 2023 کے مہینے میں اگر چیک کریں آپ تو 10,000 اگر فائلیں جو ہیں وہ ان کی نیشنلٹی پاس ہوتی تھی تو اب 3,000 2,500 تک پہنچ چکی ہے۔ یعنی کہ کافی کم لوگوں کی نیشنلٹی جو ہے پاس ہو رہی ہے جن کی نیشنلٹی جمع ہے۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہی ہے کہ جو جسٹیسیا ہے اس نے کافی زیادہ بریک بینی کے ساتھ فائلوں کو چیک کرنا اور پروسیس کو کافی زیادہ سلو کر دیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس میں کافی زیادہ چیزیں جو ہیں وہ دوسری بھی انوالو ہوں جس میں کیسز ہیں یا باقی چیزیں ہیں، لیکن اتنی بڑی تعداد میں افیکٹڈ نہیں ہو سکتی۔ اب جو ریجیکٹ کرنے کی ریشو ہے وہ بھی پچھلے سال کی نسبت ڈبل ہو چکی ہے۔ ابھی سپتمبر تک کی کیلکولیشن سامنے آئی ہے جو کہ 14,000 سے تجاوز کر چکی ہیں فائلیں، کہ اتنی زیادہ لوگوں کی جو ہے فائلیں انہوں نے ریجیکٹ کر دی ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تعداد 20,000 تک پہنچ جائے گی سال کے آخر میں، جو کہ پچھلے سال کی نسبت ڈبل ہوگی، کیونکہ پچھلے سال سارے سال میں جو ہے 7 سے 8,000 فائلوں کو ریجیکٹ کیا گیا تھا، ان کو نیشنلٹی نہیں دی گئی تھی۔ تو اس مین کی یہ نمبر بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور آنے والے وقت میں مزید بڑھ سکتی ہے۔ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اسپین نیشنلٹی سے ریلیٹڈ جو ہے وہی لوگوں کی اس وقت نیشنلٹی پاس ہو رہی ہے جن کے کیسز جو ہے وہ بالکل کلین ہیں اور اس پہ کبھی بھی اس شخص پہ کوئی بھی کیس کسی طرح کا بھی کرمنل خاص طور پہ نہیں ہوا اور کوئی بھی کبھی بھی کوئی پرابلم نہیں ہوئی۔ ان کے کیسز کو کافی زیادہ دیر لگائی جا رہی ہے۔ جو نارمل کیس جمع ہو رہے ہیں ان کو بھی 1.5 سال اب نارملی لگ رہا ہے۔ بہرحال میرا مشورہ یہی ہے کہ جیسے آپ کو 1 سال کمپلیٹ ہوتا ہے آپ ریکورسوں کی طرف جا سکتے ہیں، لیکن ریکورسوں میں بھی آپ ایک مسئلہ آ رہا ہے کہ ریکورسوں بھی اب اس طرح پاس نہیں ہو رہی جس طرح پہلے ریکورسوں پاس ہوا کرتی تھی۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ لنک نمبر 2 نیچے آپ کو مل جائے گا، آپ خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ امیگریشن کے لیے ایک اور ملک جو ہے وہ آمادہ ہو رہا ہے۔ یہ ملک کافی زیادہ فیمس رہا ہے، ابھی رائٹ ونگز پارٹی کی حکومت وہاں پہ آئی ہے، انہوں نے کچھ ریسٹرکشنز لگائی ہیں۔ وہ اسپین سے بھی اچھا ملک سمجھا جاتا تھا لیگل ہونے کے لیے، اور وہ ملک ہے پرتگال۔ پرتگال کے پرائم منسٹر نے ایک مرتبہ پھر یورپی یونین میں اعلان کیا ہے کہ وہ آنے قریب امیگریشن سے ریلیٹڈ کچھ اہم اپڈیٹس اپنے ملک کی دیں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم ویلکم کرتے ہیں امیگرینٹس کو کہ ہمارے ملک میں آئیں کام کریں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم ان کے خلاف نہیں ہیں، خاص طور پہ ان ملکوں کے جہاں پہ حالات کافی زیادہ خراب ہیں، وہاں پہ اپرچونٹیز نہیں ہیں اور وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں دوسرے ملک میں آ کے، ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں۔ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس کا مطلب یہ نہ لیا جائے کہ ہم نے ڈور جو ہے وہ بالکل اوپن کر دیے ہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ لیا جائے کہ ہم محدود پیمانے پہ لوگوں کو لیگل کریں گے۔ اصل میں یورپی یونین میں ایک بڑی کانفرنس ہوئی جس میں امیگرینٹس کو ایڈجسٹ کرنے سے ریلیٹڈ ڈبیٹ ہوئی، وہاں پہ ان کا یہ کہنا تھا۔ مزید ڈیٹیل کے لیے لنک نمبر 3 آپ کو نیچے مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستو آخر میں بات کرتے ہیں کافی انٹرسٹنگ نیوز سے۔ 50 پینی کا ایک سکہ انگلینڈ نے جاری کیا جنوری 2020 میں جب بریکسٹ ہوا تھا، اس پہ کافی اچھے اچھے کلمات لکھے گئے اور وہ یادگاری کے طور پہ جو ہے وہ جاری کیا گیا کہ بریکسٹ کر رہا ہے UK یورپی یونین سے، یعنی کہ ڈیوورس لے رہا ہے یورپی یونین سے UK۔ اس کی یاد میں یہ سکہ جاری کیا گیا اور اس سکے کی اس وقت ویلیو جو ہے eBay پہ وہ 50 جو سینٹ کا سکہ ہے اس کی ویلیو 10,000 پاؤنڈ تک پہنچ چکی ہے۔ یہ سکہ اگر آپ کے پاس موجود ہے یا آپ حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ سکے ابھی زیادہ پرانے نہیں ہوئے، 2020 میں اگر یہ جاری ہوئے ہیں تو ابھی 2024 ہے، تو اس سالوں میں اس سکے کی ویلیو اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے۔ آنے والے وقت میں اس کی ویلیو مزید بڑھے گی۔ اگر آپ کے پاس ہے تو محفوظ کر لیں، یا اگر سیل کرنا چاہتے ہیں تو eBay پہ سیل کر سکتے ہیں، اگر نہیں ہے تو اس کو حاصل کرنے کی
کوشش کریں اور محفوظ کریں، کیونکہ آنے والے وقت میں یہ مزید ویلیو دے سکتا ہے اور اس کی قیمت مزید بڑھ سکتی ہے۔ اس کی شکل کیسی ہے، کس طرح دکھتا ہے، یہ تمام ڈیٹیل آپ نیچے جو لنک ہے، لنک نمبر 4، وہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے تمام چیزیں، اس کی تصویر، انفارمیشن آ جائے گی۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن، نئی نیوز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔